अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दुर्दाना शहाब और आप देख रहे हैं व्लॉग विद दुर्दाना शहाब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आप सब लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। जिन लोगों ने कर लिया है मैं फिर उनका शुक्रिया अदा करती हूँ, और जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ वो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। जनाब, सिंध में फिर से गवर्नरशिप की एक कशमकश शुरू हो चुकी है। हालिया फैसल वाडा के एक टीवी चैनल के बयान ने गवर्नर सिंध को भी मजबूर किया कि उनका फैसल वाडा के बयान के जवाब में वो जवाब दें। दिलचस्प तरीन बात यह है कि गवर्नर सिंह का कहना यह है कि जिस यूनिवर्सिटी से डॉक्टर बने हैं, मैं वहाँ से जो है सर्जन भी बन चुका हूँ और पीएचडी भी कर चुका हूँ। और अभी मतलब उनका कहने का मकसद ये है कि उनका तजर्बा फैसल वाडा की बनिस्बत जिन लोगों के लिए जिनके हवाले से वो यहाँ पर गवर्नर सिंह बनकर बैठे हुए हैं, फैसल वाडा साहब सेनेटर बनकर बैठे हुए हैं, उनका तजर्बा फैसल वाडा से ज़्यादा है और वो ज़्यादा तरबियत याफ्ता हैं बनिस्बत फैसल वाडा के। ये कुछ सिमिलर सी सिचुएशन इस तरह से हो रही है कि जिस तरह से इशरतुल अब्बास साहब के दौर में जब मुस्तफ़ा कमाल साहब को लाया गया था, तो उस वक्त भी यही सिचुएशन थी कि एक ही यूनिवर्सिटी के दो तालिब इल्मों के दरमियान कशमकश शुरू हुई थी और उसके बाद फिर जीत जो हुई थी वो मुस्तफ़ा कमाल की हुई थी और इशरतुल अब्बास साहब को जाना पड़ गया था। कहा यह जा रहा है, मौसूख ज़राए का ये कहना है कि हुआ कुछ यूँ था कि एक अहम मीटिंग चल रही थी और उस एक अहम मीटिंग में जब फैसल वाडा के ऊपर बात हुई तो उन्होंने फैसल वाडा के हवाले से कामरान टिसोरी साहब ने कुछ कमेंट्स किए, कोई बात की और उनकी शख्सियत के मुताबिक कोई बात की, तो वहाँ पे मौजूद एक और साहब जो थे उन्होंने वो सारी बातें फैसल वाडा साहब तक पहुँचा दी। कहा यहाँ तक जा रहा है कि उन्होंने वो सारी बातें रिकॉर्ड करके फैसल वाडा तक पहुँचा दी। उसके बाद फैसल वाडा साहब ने जो है एक डिजिटाइज और इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि एक गवर्नर जो कि है ना नाम बेच रहा है और झूठी शोहरत हासिल कर रहा है और पैसा बना रहा है और मुख्तलिफ़ किस्म के उन्होंने इल्ज़ामात जो हैं काम लगाए उस गवर्नर का नाम लिए बगैर। जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि क्या वो गवर्नर जाने वाला है, तो उन्होंने कहा कि हाँ जी, हो सकता है कि हफ्ते में या महीने 2 महीने के अंदर उसके जाने का फ़ैसला हो जाए। अब ये वही सूरत हाल दोबारा से पैदा हो चुकी है कि आया गवर्नर सिंह जाते हैं या फैसल वाडा की बात गलत साबित होती है, क्योंकि जिस तरह से गवर्नर सिंह ने कहा कि फैसल वाडा बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन कभी कभी जज्बाती हो जाते हैं और कभी कभी वो अपने ही गोलकीपर को गोल कर देते हैं, उसके बाद सर पर हाथ मार कर बोलते हैं कि उन्होंने ये क्या कर दिया। तो ये दोनों जानिब से जो है वो जवाबात शुरू हो चुके हैं फैसल वाडा और कामरान टिसोरी के दरमियान। और उसके बाद सिंध में बहुत से जो गवर्नर के कहना चाहिए कि गवर्नर सिंध की ख्वाब देख रहे हैं, गवर्नर सिंह की कुर्सी जिनकी नज़रों में, उन लोगों ने अपनी शेरवानियों की सफाई शुरू कर दी और उन लोगों ने अपने ताल्लुकात और रवाबित बढ़ाने शुरू कर दिए हैं कि शायद कामरान टिसोरी साहब के जाने के बाद उनकी लॉटरी निकल आए और उनको गवर्नर सिंध बना दिया जाए। जैसे कि गवर्नर सिंध ने वाज़ेह तौर पर अपने बयान दिया, उन्होंने जो फैसल वाडा को जो जवाब दिया, डायरेक्टली उन्होंने जवाब दिया और उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि हम दोनों एक ही इदारे के पढ़ने वाले बच्चे हैं। जब दोनों एक ही इदारे के पढ़ने वाले बच्चे हैं तो ये फिर ज़बान ज़द आम है कि इनको कौन लेकर आया और किसने गवर्नर सिंध बनाया। हाँ, अलग बात है कि अगर जिन्होंने गवर्नर सिंध बनाया वो कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो ठीक है, गवर्नर सिंध कंटिन्यू रहेंगे। लेकिन अगर वही फिर जो यूनिवर्सिटी है उसके दो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स होते हैं और अक्सर उन डिपार्टमेंट्स के दरमियान, उस यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट्स के दरमियान जो चलती है कशमकश पसंदीदा स्टूडेंट की, तो वो जो है किसी न किसी एक स्टूडेंट का कुर्बानी का सबब बनती है। जैसे मैंने पहले मिसाल दी, इशरतुल अब्बास साहब की कुर्बानी हुई थी और उस यूनिवर्सिटी के दो डिपार्टमेंट के दरमियान, और अगर अभी भी ऐसा ही है कि यूनिवर्सिटी के दो डिपार्टमेंट के दरमियान पसंदीदा स्टूडेंट को प्रोटेक्ट करने और इस्तेहकाम देने के लिए कशमकश शुरू होती है, तो देखते हैं कि किसका पलड़ा भारी होता है। अच्छा, पैसा बनाने की बात की अगर की जाए तो पैसा यहाँ पर इख्तिदार में आने के बाद कौन नहीं बनाता। पैसा तो आते ही इख्तिदार में इसलिए है कि पैसा बनाया जाए, काम करने के लिए तो कोई भी नहीं आता। आज तक की तारीख में अगर कोई एक नाम ले दिया जाए मुझे किसी एक ऐसे सियासतदान का कि जिससे इस मुल्क और कौम की खिदमत करने के लिए सियासत में आया हो, तो मेरी तो याददाश्त में कोई नाम ऐसा नहीं आता। जो भी आया है सियासत में और जो भी इक़्तिदार में आया है, उससे सबसे पहले जो वो करते हैं वो ये कि उनके इलेक्शन का जो खर्चा है वो निकले, उसके बाद नेक्स्ट इलेक्शन की भी जो है आमदनी उनके पास आ जाए, फिर उसके बाद वो अपने बच्चों के फ्यूचर की सिक्योरिटी के लिए भी वो तमाम जायज़ और नाजायज़ काम कर रहा होता है। हर वो वज़ीर और हर वो सियासतदान जो उसको नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ओहदा उसके पास कौम की और आवाम की अमानत होता है और वो उस अमानत से ख़यानत इस तरह से करता है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ ज़ाती मफादात, अपने ख़ानदान के मफादात, अपने बच्चों के मफादात, अपनी फैमिली के मफादात
اور اپنے مفادات کو ہی پیش نظر رکھتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج 80 سال کے 85 سال کے ہمارے سیاستدان جو ہیں اس ملک میں جو موجود ہیں وہ اقتدار کو نہیں چھوڑتے. وہ الیکشنز لڑتے ہیں اور الیکشن لڑنے کے بعد جو ہے وہ ایوانوں میں آتے ہیں، اور ایوانوں میں صرف ان کا مقصد اور مطمع نظر یہی ہوتا ہے کہ آیا وہ اپنی فائلز کو کس طرح سے اپروو کروائیں، کس طرح سے منظور کروائیں، کس طرح سے فائدے اٹھائیں. تو یہ صورتحال جو ہے پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ سے رہی ہے. اب ہمیں ایک امید نظر آتی ہے آج جو ہم ٹیکنالوجی کے دور میں ہیں اور آج ہمارے ہاتھ میں ہر خبر چند منٹوں کے اندر آ جاتی ہے، تو میں امید کرتی ہوں اس ملک کے نوجوانوں سے کہ وہ جو ہے اب کم از کم اس ملک کا مستقبل جو سنوار سکتے ہیں وہ اس ملک کے نوجوان ہی سنبھال سکتے ہیں. ورنہ اسی طرح سے کسی یونیورسٹیز کے پڑھے ہوئے لوگ آئیں گے اور وہ یونیورسٹی کے لوگ جو ہیں اقتدار میں بیٹھے رہیں گے، براجمان رہیں گے، اور اس کے بعد آپ کا مستقبل اور آپ کے بچوں کا مستقبل وہی کا وہی تاریک رہے گا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں جو نوجوان قیادت ہے، جو نوجوان ہیں، جو باصلاحیت ہیں اور کسی بھی طرح سے کسی بھی شعبے میں کہیں سے بھی کم نہیں ہے، وہ لوگ آئیں اس ملک کی سیاست میں اہم کردار ادا کریں. اب یہ گورنر سندھ اور فیصل واڈا کی لڑائی کس نہج تک پہنچتی ہے یہ تو آنے والے 1-2 ہفتوں کے درمیان ہی پتہ چل جائے گا، لیکن لگتا یہ ہے کہ یہ ایک سنجیدہ نوعیت کا معاملہ. اچھا، مسئلہ یہ ہے کہ سنجیدہ نوعیت کا معاملہ تو ہو گیا ہے کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، لیکن اگر کوئی بات کہیں کسی ایک اہم میٹنگ میں ہو رہی تھی تو وہ بات جس رکن نے فیصل واڈا تک پہنچائی ہے وہ سب سے بڑی تو انہوں نے اخلاقیات سے گری ہوئی حرکت کی ہے. دوسری بات یہ کہ اگر فیصل واڈا صاحب تک کسی کی رائے آ گئی تھی کہ ان کے بارے میں کسی کی کیا رائے ہے، تو اس وقت فیصل واڈا صاحب جس تیزی سے اوپر جا رہے ہیں، جس طرح سے پولیٹیشین سے ملاقات کر رہے ہیں، تو اس کے لیے ایک بہت بڑا وسیع دل ہونا چاہیے. سیاست دانوں سے ملاقات جس لیول پہ وہ کر رہے ہیں اور جس طرح سے ایک امپریشن کریٹ یہ ہو رہا ہے کہ فیصل واڈا ایوان کے اندر تبدیلی لانے میں کوئی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں یا کوئی بھی ان کو اہم ذمہ داری تفویض کی گئی ہے، تو وہ اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے، اس بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے فیصل واڈا صاحب کو چاہیے تک کہ اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہوئی ہے تو اس کو نظر انداز کرتے ہیں. علاوہ اس کے فیصل واڈا کو تو یہ چاہیے تھا، لیکن گورنر سندھ صاحب کو اپنے منصب کا خیال رکھنا چاہیے تھا. اگر فیصل واڈا کسی قسم کی کوئی ایسی بات کر بھی رہے تھے تو گورنر سندھ کا بھی یہ فریضہ بنتا تھا کہ وہ اس بات کو نظر انداز کرتے. لیکن یہاں پر تو جواب غزل والی سچویشن رہتی ہے کہ آپ ایک لفظ بولیں گے تو ہم جواب نہ دیں تو اٹ مینس کہ یہ سمجھا جائے گا کہ ہم کمزور ہیں. اور یہی گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب نے بھی کیا اور یہی فیصل واڈا صاحب نے بھی کیا. اور ہم اسی طرح کے تماشے جو ہیں وہ پاکستان کے عوام دیکھنے کے لیے رہ گئی ہے، کیونکہ بظاہر جو ہے اس وقت گورنر سندھ جس طرح سے انیشیٹیوز انہوں نے جو کچھ لیے اپنے 2 سال 3 سال کے جو بھی ان کا ٹینیور ہے ان کا جو بھی اس پہ، تو وہ بظاہر تو نظر آ رہا ہے کہ موسٹ ایکٹیو گورنر ہیں، لیکن کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے یہ وہی لوگ بتا سکتے ہیں جو لوگ ان سے منسلک ہیں اور یا جن لوگوں کو انہوں نے اپنے ساتھ منسلک کیا ہے. کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ دکھتا کچھ ہے اور نظر آتا کچھ ہے. تو جو دکھتا ہے، جو دکھ رہا ہے، مطلب جو دکھاتے کچھ ہے ہوتا کچھ ہے، تو جو دکھا رہے ہیں اگر وہی ہو رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے. صوبے سندھ کے لیے اس سے اچھا گورنر کوئی نہیں ہو سکتا. لیکن اگر واقعی فیصل واڈا کی بات درست ہے کہ دکھا کچھ رہا ہے لیکن صرف اپنے ہی مفادات کا تحفظ کر رہے ہیں، تو پھر ڈیفینیٹلی یہ بھی اپنے جو ہے عہدے سے اور اپنے جگہ سے اپنی پوسٹ سے جو ہے نا بددیانتی کر رہے ہیں. تو ہمیں اس ملک کو بھی اس وقت بہت ہی مخلص قیادت کی ضرورت ہے. اس صوبے کو تو خاص طور پہ اس مخلص قیادت کی ضرورت ہے، اور شہر کو بالخصوص جو ہے ایک مخلص قیادت کی ضرورت ہے جو اس شہر کے عوام کے لیے تقدیر کو بدل سکے. کیونکہ جو صورتحال نظر آ رہی ہے اس میں ہم اب تک جو دیکھتے آئے ہیں تو اس میں کوئی بھی صورتحال ایسی نظر نہیں آ رہی کہ ہے نا کچھ بہتری کے اقدامات ہو رہے ہوں ہمارے صوبے کے لیے، ہمارے شہر کے لیے. سب ذاتی مفادات اور ذاتی بینک بیلنس اگر کے بنانے کے چکر میں میری یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ جو یونیورسٹیز لا کر ان لوگوں کو بٹھاتی ہے کہ ان یونیورسٹیز کو ان کے بینک اکاؤنٹس ان کے اقتدار میں آنے سے پہلے اور اقتدار میں رہنے کے بعد ان لوگوں کو پتہ نہیں ہوتے ان کے بینک اکاؤنٹس. ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا کہ اتنی جائیدادیں اتنی چیزیں ان کے پاس کہاں سے آ رہی ہیں. اس سے یہ پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. 1-2 وزیر ایسے ہیں جن کو میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں، جب وہ آئے تھے تو ان کا لیول کیا تھا. آج ان وزراء کے آپ صورتحال دیکھیے، لائف کا جو لیونگ اسٹائل ہے ان کا آپ وہ دیکھیے، آپ ان کا ایٹیٹیوڈ دیکھیں، آپ ان کا بلکہ ان کے بچوں کا آپ دیکھیے. تو یہ وہ یونیورسٹی جو لے کر آتی ہیں ان لوگوں کو، تو کیا وہ یونیورسٹیز کی کسی بھی قسم کا چیک اینڈ بیلنس ان کے اوپر نہیں رکھتی؟ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان یونیورسٹیز کو، ان ادارے کو جو اس قسم کے لوگوں کو لے کر آتے ہیں وہ نہ صرف اپنے پسندیدہ طالب علموں کو لانے کے ساتھ ساتھ
ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس بھی ضرور رکھیں. دردانہ شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.